नाज़रीन, मतलबी दोस्त और साए में कोई फ़र्क नहीं होता। दोनों रोशनी में तो आपके साथ होते हैं, लेकिन अंधेरा होते ही गायब हो जाते हैं। दिल की कोई कीमत नहीं होती, लेकिन जुबान के दो मीठे बोल दिल को खरीद लेते हैं। जब कोई दिल दुखाए तो चुप रहना चाहिए बेहतर होता है, क्योंकि जिन्हें हम जवाब नहीं देते उन्हें फिर वक्त जवाब देता है। सोना अगर इबादत के बाद हो तो नींद भी शिफा बन जाती है। गहरी नींद एक ऐसी दौलत है जो हर दौलतमंद के पास नहीं होती। जब अल्लाह किसी बंदे से खुश होता है तो उसके लिए नेकी करना आसान और गुनाह करना मुश्किल बना देता है। सेहतमंद ज़िंदगी के लिए 3 चीज़ें ज़रूरी हैं: सादा खाना, वक्त पर सोना और सुकून वाली सोच। इनसे बढ़कर कोई दवा नहीं है। ज़्यादा खाने वाले लोग अक्सर बीमार रहते हैं और उनका दिमाग आम लोगों की तुलना में बहुत स्लो होता है। जब तुम पर कोई मुश्किल आए तो किसी का एहसान बिल्कुल ना लिया करो, क्योंकि मुसीबत तो 4 दिन की होती है और एहसान ज़िंदगी भर का होता है। जो दिल दूसरों की तकलीफ़ देखकर बेचैन हो जाता है तो जान लो कि उस दिल में अल्लाह रहता है। नाज़रीन, जो औरत पुराने कपड़ों में भी खुश रहती है वह दुनिया की सबसे अमीर औरत होती है। जो औरत पूरा बदन ढांपने वाले कपड़े पहनती है उसकी हया और शर्म ही उसकी असल जीनत होती है। जो औरत कपड़ों से ज़्यादा अपने किरदार को अहमियत देती है वह ही असल में सबसे खूबसूरत औरत होती है। नाज़रीन, हर मुश्किल के पीछे आसानी छुपी होती है। हौसला रखो और दुआ करो, अल्लाह बेहतरीन रास्ता निकाल देगा। जो शख्स अपने जज्बात को दबा कर जीता है वह आहिस्ता आहिस्ता अंदर से मरने लगता है। नाज़रीन, हमेशा याद रखें, इंसान जितना मर्जी दुनिया में आगे भाग ले, मगर 2 चीज़ें सारी ज़िंदगी उसका पीछा करती हैं। एक तो उसका रिज़्क व दूसरी उसकी मौत। अगर रोटी खाते वक्त मुंह में कड़वापन महसूस हो तो जान लो कि तुम पर बुखार हमला करने वाला है। बार बार जमाई आना थकान और कमज़ोरी की निशानी होती है। रात को डर कर जाग जाना खौफ या किसी बुरी नज़र लगने की निशानी है। दिल का अचानक धड़कना घबराहट या दिल की कमज़ोरी की अलामत है। नाज़रीन, ज़्यादा देर पाँव पर वजन डालकर बैठने से नज़र और दिमाग कमज़ोर हो जाता है। असल गरीबी पैसों की नहीं बल्कि दिल के सुकून की कमी है। जो दिल अल्लाह की याद से खाली हो वही सबसे गरीब है। हर वह चीज़ जो दिल को भाए सेहत के लिए बेहतर नहीं होती। दिल के सुकून की सबसे बड़ी दवा अल्लाह का जिक्र है। हज़रत अली का फरमान है, 2 चीज़ें इंसान को हलाक कर देती है, एक गरीबी का डर और दूसरा मशहूर होने की चाहत। नाज़रीन, ठंडा पानी दिल की नसों को कमज़ोर कर देता है, जो कि हार्ट अटैक की वजह बनता है। कहा जाता है कि रात को किसी पेड़ के नीचे पेशाब करने से जिन्नात तकलीफ़ देना शुरू कर देता है। ख्वाब में ऊंचाई से गिरना ज़हनी दबाव और बेसुकूनी की अलामत व निशानी है। सोते वक्त दांत पीसना परेशानी और बेचैनी की अलामत है। अचानक बेवजह रोना दिल की नरमी और रूहानी कैफियत की अलामत है। नाज़रीन, वह शख्स कभी बीमार नहीं पड़ता जो सादा ज़िंदगी गुजारता है। जो शख्स अकेला रहना पसंद करता है वह सोचने वाला होता है। अपने माँ बाप के चेहरे पर मुस्कुराहट ले आओ, यह दुनिया का सबसे बड़ा सदका है। उनकी दुआ ही तुम्हारी तकदीर बदल देती है। नाकामी आखिरी मंजिल नहीं, यह तो सिर्फ एक नया सबक है। जो इसे सीख ले वही कामयाब हो जाता है। वह लोग ज़्यादा बीमार होते हैं जो दिल की बात दिल में ही रखते हैं। पानी वक्त पर पीना दवा से बेहतर है और बेवक्त पीना बीमारी की जड़ है।
ذہنی سکون وہ دوا ہے جو کسی دواخانے میں نہیں ملتی۔ سادہ خوراک، سادہ زندگی اور سادہ سوچ لمبی عمر کی ضمانت ہے۔ ناظرین، کھانے کا ذائقہ محسوس نہ ہونا کسی بیماری یا غم کی علامت ہے۔ سونے پر بوجھ محسوس ہونا روحانی دباؤ یا دل کی بیماری کی علامت ہے۔ اچانک کسی کا نام زبان پر آنا دل کی کشش یا کسی کی یاد کی علامت ہے۔ بار بار آنکھ پھٹکنا کوئی اہم خبر یا کسی تبدیلی کی علامت ہے۔ اگر کھانسی رات کو بڑھ جائے تو جان لو کہ تمہارے پھیپھڑوں میں بلغم جمع ہے۔ ناظرین، زندگی میں دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرو، تمہارے لیے آسمان سے رحمتیں برسیں گی۔ نیکی کبھی برباد نہیں جاتی۔ اس دن ایک نیا موقع ہے، گزرا ہوا دن واپس نہیں آتا۔ آج کو سنبھال لو، کل خود بہتر ہو جائے گا۔ بے وقت کھانا دل، دماغ اور معدے تینوں کو نقصان دیتا ہے۔ وہ شخص کبھی بیمار نہیں پڑتا ہے جو شکایت کم اور شکر زیادہ کرتا ہے۔ جو شخص رات کو دیر سے سوتا ہے صبح کی برکت سے محروم ہوتا ہے۔ ہنسی زخم کا مرہم ہے، مگر ضرورت سے زیادہ ہنسی بھی دل کو تھکا دیتی ہے۔ بدگمانی جگر کو جلا دیتی ہے اور معافی اسے شفا دیتی ہے۔ بچوں کے ساتھ ہنسنا جوانی کو دیر تک قائم رکھتا ہے۔ ماں باپ کی خدمت کرنے سے دل کی بیماریوں سے نجات ملتی ہے۔ ناظرین، پیشاب کر کے فوراً پانی مت پیا کریں، ورنہ پیشاب پیلا آئے گا۔ نہا کر کبھی آنکھوں میں سرما مت لگائیے، ورنہ بینائی یعنی نظر کمزور ہو جائے گی۔ پخانہ کر کے فوراً روٹی مت کھایا کرو، ورنہ بواسیر ہو جائے گی۔ آدھی رات کو اٹھ کر کچھ مت کھایا کرو، ورنہ پیٹ میں پانی بھر جائے گا۔ چلتے ہوئے کبھی روٹی مت کھاؤ، نہیں تو تمہارا معدہ سکڑ جائے گا۔ دودھ پی کر کبھی مچھلی مت کھانا، ورنہ تمہاری جلد پھٹ جائے گی یا شدید الرجی ہو جائے گی۔ زور لگا کر کبھی پخانہ مت کرنا، اس سے مثانے کو نقصان پہنچتا ہے۔ لوہے کے برتن میں کبھی دودھ مت پیا کرو، اس سے ہاضمہ خراب ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ گوشت کھا کر کبھی دودھ مت پیو، ورنہ تمہارے دانتوں میں کیڑے لگ جائیں گے۔ نہانے کے بعد ہمیشہ سویا مت کرو، نہیں تو تمہارا دماغ کمزور ہو جائے گا۔ جمائی لیتے وقت کبھی انگڑائی مت لینا، ورنہ تمہاری زبان کو کچھ دیر کے لیے لکوہ ہو جائے گا۔ زکام کے دوران دودھ ہرگز نہ پینا، ورنہ بہت جلدی تمہاری زکام میں اور زیادہ اضافہ ہو جائے گا۔ دوست وہی اچھا ہے جو مشکل وقت میں ساتھ کھڑا ہو، ورنہ محفل میں تو سب دوست بن جاتے ہیں۔ کس کی سوچ کیسی ہے اور ایمان کیسا ہے، لوگوں کے الفاظ بتا دیں گے کہ انسان کیسا ہے۔ حسد دل کی ایک ایسی بیماری ہے جو ایمان کو کھا جاتی ہے۔ جو عورت مردوں کو مائل کرنے کے لیے نہایت باریک اور تنگ لباس پہنتی ہے، وہ جنت میں جانا تو دور اس کی خوشبو سے بھی ہاتھ دھو بیٹھتی ہے۔ جو عورت مردوں جیسے کپڑے پہنتی سی عورت نبی کی لعنت اپنے اوپر واجب کر لیتی ہے۔ ناظرین، بیل کو سامنے سے نہ پکڑو، گھوڑے کو پیچھے سے نہ پکڑو، ایک عورت کو کبھی بھی اندھا اعتبار کرنے کے قابل نہ سمجھو۔ خوف صرف اللہ کا رکھو، صرف کوئی طاقت تمہیں جھکا نہیں سکتی۔ اللہ کا بندہ صرف اللہ کے سامنے جھکتا ہے۔ یہ زندگی بہت چھوٹی ہے، اسے کسی سے نفرت کرنے میں برباد مت کرو۔ محبت، دعا اور نیکی بانٹتے رہا کرو۔ زندگی کسی کی بھی زیادہ آسان نہیں ہوتی، زندگی کو آسان بنایا جاتا ہے پیار سے، خلوص سے، اپنانے سے اور سب سے بڑھ کر برداشت کرنے سے۔